बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सही मायनों में तालिबान की हुकूमत आने के बाद अब शुरू होने वाला है सही इनकलाब, जिसको कहते हैं इनकलाब, जो जिसका ख्वाब देखा था या वो आपको अपनी आंखों से बिल्कुल वो निज़ाम सामने आता हुआ नज़र आ रहा है जो खुलफाए राशिदीन के दौर का था, सहाबा किराम का था और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो हमें इम्प्लीमेंट करके दिखाया, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसकी तालीमात दी हमें। असल में दुनिया की लड़ाई होनी है तालिबान से। अफ़गान तालिबान ने एक असल में कमेटी तश्कील दी है। ये पाकिस्तान वाली कमेटी नहीं है जो कि कमेटियाँ इसलिए बनाई जाती है ताकि फ़ैसला ना हो। उन्होंने कमेटी तश्कील दी है, बड़े बड़े, जिसमें उल्मा है, बड़े लोग हैं, वो अफ़गानिस्तान का आइन तश्कील देने वाले हैं। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। पाकिस्तान का आइन है डिफरेंट, दुनिया के सारे आइन है डिफरेंट। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। पाकिस्तान का आइन हो या सऊदी अरब का आइन हो या किसी का भी आइन हो, यानी मुल्क किस तरह चलेगा, मुल्क की क्या टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होंगी, डायरेक्शन क्या होगी, वो सारा कुछ अब लिखा जाने वाला है और उसके बाद वो अफगानिस्तान का परमानेंट आइन बन जाएगा। अब पाकिस्तान के आइन का और अफगानिस्तान के आइन का या दुनिया के और अफगानिस्तान के आइन का फ़र्क ये होगा कि पाकिस्तान का जो आइन है वो इंसानों का बनाया हुआ कानून। अब जो अफगानिस्तान के अंदर आइन होगा उसके अंदर इंसान अल्लाह का जो बनाया हुआ कानून है उसके नुकात लिखेंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। अफ़गान तालिबान ने इंटरनेशनल मीडिया को इस वक्त कहा है कि हमने किसी के मामले के अंदर कोई मदाखलत नहीं की। हमने नहीं कहा कि अमेरिका का आइन क्या है, हमने नहीं कहा कि यूरोप का आइन क्या है। अगर हमने किसी के आइन और लॉ के ऊपर उंगली नहीं उठाई तो किसी को हक नहीं है कि हमारे आइन और लॉ के ऊपर उंगली उठाएं, क्योंकि हम जो इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं वो इस कायनात के क्रिएटर अल्लाह गॉड की जानिब से है, जो कुरान मजीद की हिदायत है। और इसमें अब जो कानून हम लगाने वाले उसमें कुछ उन्होंने चीज़ें शेयर की हैं। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा है कि अगर कोई शख्स चोरी करता है तो उसके हम हाथ काटेंगे। अगर कोई करप्शन करता है कोई सरकारी इदारे में, ये नहीं होगा कि कोई करप्शन करता पकड़ा गया है तो जी उसको सस्पेंड किया जाएगा, जी उसकी अपील होगी, वो अदालत से स्टे ले आएगा, वो फलाना कर लेगा, टमकाना कर लेगा। अगर कोई पकड़ा गया है और साबित उसी वक्त शरई अदालत में केस जाएगा पहले उसका, वहाँ पर विद इन नो टाइम, यानी 1 दिन 2 दिन 3 दिन में फैसला होगा। फैसला होने के बाद अगर वो शख्स गिल्टी होता है तो उसी वक्त उसके हाथ सारी दुनिया के सामने काट दिए जाएंगे, उतार दिए जाएंगे और सरेआम उसको सज़ा मिलेगी। और अगर किसी ने सड़क पर चलते हुए कोई चोरी की है तो उसके हाथ भी उतारे जाएंगे, उसकी एक टांग भी उतारी जाएगी। इसी तरह आंख के बदले आंख होगी, कान के बदले कान, जान के बदले जान। टोटली पूरे का पूरा इस्लामिक कानून। यानी असल में वो करने क्या जा रहे हैं कि कुरान मजीद की आयत पकड़ेंगे, अहादीस की आयत पकड़ेंगे, सहाबा किराम के दौर के अंदर जो चीज़ें इम्प्लीमेंट थी उनको पकड़ेंगे और उठाकर पूरे का पूरा एक मुसवदा तैयार कर देंगे और कहेंगे ये है हमारा आइन और अफ़गानिस्तान इसके मुताबिक चलेगा। यानी शराब जो पिएगा उसकी सज़ा है, जो बदकारी करेगा उसकी सज़ा है, जो चोरी करेगा। यानी यहाँ पर इस तरह नहीं है आपने करप्शन की है और उसके बाद सज़ा होगी, अपीलें होंगी, आप वीआईपी जेल में जाएंगे, वीआईपी जेल के अंदर आपको A क्लास मिलेगी, एसी लगा होगा, आप वहाँ पर लेटे होंगे, आपको फ़ोन मिलेगा, मोबाइल फ़ोन, अखबार पढ़ने के लिए दिया जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होगा। वो आएंगे लेकर, चाहे कोई वज़ीर है, मशीर है, आर्मी चीफ है, वज़ीर आज़म है, अमीरुल मोमिनीन है, उनका तर्जुमान है, वज़ीर इत्तलात है, गवर्नर है, कोई उनका कोई एम्बेसडर है, कोई भी है, कोई आम शख्स है, कोई टीचर है, कोई साइंटिस्ट है, कुछ भी है। वो ये नहीं देखेंगे कि अगर इस शख्स को साइंटिस्ट है तो हमने इसके हाथ उतार दिए हैं तो हमें मसला होगा। उन्होंने सबके लिए कहा है कि हम इक्वल सज़ा देंगे। अब यहाँ पर भड्डा होने वाला है। देखिए ये बहुत बड़ी बात है। अमेरिका इस बात को अच्छी तरह समझता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर जब इस्लाम को फतह हुई, फिर उसके बाद सहाबा किराम ने उसको इम्प्लीमेंट किया, जो कानून था इस्लामिक,
یہ وہ تمام وہ قانون تھے، ان کے نافذ ہونے کے چند سال کے اندر اندر رومن امپائر، پرشین امپائر، ان کا صفایا ہو گیا۔ اب یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ ان کو تکلیف ہے کہ اگر یہ امپلیمنٹ کر دیے تو اس کے بعد سپر پاورز کا جیسے 1400 سال پہلے صفایا ہوا تھا وہ اب بھی ہو جائے گا۔ دوسری جانب آپ ایک انٹرویو دیکھیے، یہ آپ کی اسکرین پر چل رہا ہے، یہ افغان طالبان کے رہنما ذبیح اللہ مجاہد کا انٹرویو خاتون نے لیا۔ اب چیزوں کو نوٹ کرتے جائیں۔ ایک تو خاتون کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ آ کر کام کریں، یہ ہم آپ کو اجازت دیں گے۔ انہوں نے کسی کو نہیں کہا کہ آپ برقع لیں، کسی کو نہیں کہا نقاب کریں۔ ہاں ایک چیز وہاں پر ہے کہ آپ نے حجاب لینا ہے۔ حجاب کیا ہے؟ آپ دوپٹے سے لے سکتے ہیں، آپ نے جسم کور کرنا ہے، اب اپنے پرائیویٹ پارٹس کور کریں۔ اور مردوں کا حجاب بھی ہے، یہ چیز اب ذہن میں رکھیے گا۔ ذبیح اللہ مجاہد کو دیکھیے، ان کی نظریں نیچی ہیں۔ خاتون کو دیکھیے، وہ بار بار ادھر دیکھ رہی ہیں لیکن ذبیح اللہ مجاہد نیچے دیکھ رہے ہیں۔ یہ وہ فرق ہے جو انہوں نے کر کے دکھایا ہے۔ اور اس کے بعد کسی خاتون سے، کسی بچے سے، کسی شخص سے کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ یہ نہیں ہوگا کہ آپ اپیل جائیں گے، نہ مرد ہوگا، فلانا ہوگا، یہ ہوگا۔ اسی وقت اسلامک قانون کے تحت کسی کو کوڑے مارے جائیں گے، کسی کو سنسار کرنا ہے، سنسار کیا جائے گا، جو ہوگا انہوں نے کرنا ہے اور وہ ساری دنیا کے سامنے ہوگا۔ اب یہاں پر ہوگی لڑائی، کیونکہ یہاں پر جب وہ سرعام دیں گے تو ویڈیوز بنے گی، تو ویڈیوز بنے گی تو سوشل میڈیا پر آئیں گے، سوشل میڈیا پر آئیں گی تو امریکہ چیخے گا یہ ہیومن رائٹس کا مسئلہ ہے۔ طالبان کہیں گے کہ اگر تم نے ایک اور جنگ کرنی ہے تو آ جاؤ، ہم تیار ہیں، ہمیں نہ کہنا۔ انہوں نے اس لیے کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ جب ہم نے کسی کے معاملے میں نہیں بولا تو ہمارے معاملے میں کوئی نہ بولے، کیونکہ آپ نے انسانوں کا بنایا ہوا قانون لا رہے ہیں، ہم اللہ کا قانون لا رہے ہیں۔ اب مسلم کنٹریز جن کے دل میں بغض ہے، جو کہ اصل میں چاہتے ہی نہیں ہے کہ اسلامک نظام آئے، ان کی چیخیں آپ دیکھیے، جی عورتوں کا حقوق، فلانا حقوق۔ اس سے زیادہ کیا حقوق ہے کہ ایک طالبان رہنما نظریں نیچی کر کے انٹرویو دے رہا ہے اور عورت اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انٹرویو لے رہی ہے، تو اس نے کچھ بھی نہیں کہا۔ انہوں نے ڈسٹنس رکھا ہے، فاصلہ رکھا ہے کہ ٹھیک ہے دنیا تنقید کر رہی ہے، فلانا کر رہی ہے، لیکن ہم اپنی ویلیو سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ اگر کسی نے نقاب کرنا ہے، کسی نے حجاب کرنا ہے، چہرہ ڈھانپنا ہے، یہ اس کی اپنی مرضی ہے، کمپلسری نہیں ہے۔ اور اسلام میں بھی کمپلسری نہیں ہے، دین میں جبر نہیں ہوتا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ اب ہوگا یوں کہ یہاں پر جب ایسی صورتحال ہوگی تو کوئی کرپشن نہیں کرے گا، کرپشن ختم ہو جائے گی، دنیا کہے گی اچھا اس ماڈل سے کرپشن ختم ہوتی ہے، یعنی پاکستان میں کرپشن عروج پر ہے، دنیا بھر کی تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں کرپشن عروج پر ہے۔ جب وہ دیکھیں گے کہ یہ ہاتھ اتار دیتے ہیں اور کرپشن ختم ہو جاتی ہے، نہ سڑکوں پر کوئی چوری ہو رہی ہے، نہ کچھ ہو رہا ہے، تو یہ نظام تو ہمیں لاگو کرنا چاہیے۔ ہم اسلام کا نظام نہیں لاتے لیکن ہم یہ والی چیزیں امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ آپ اسلام کا صرف 1% نافذ کر دیں۔ سعودی عرب میں آپ جاتے ہیں، اسلام نام کی کوئی چیز نہیں، کوئی قانون نہیں اسلام کا، صرف ہارڈلی 1% یا اس سے بھی کم انہوں نے اسلام کے قانون وہاں پر نافذ کیا، 1% سے بھی کم۔ لیکن سعودی عرب میں دنیا کے سب سے کم جرائم ہوتے ہیں، سب سے کم۔ اب UAE میں دیکھ لیں، دنیا میں واحد ملک ایسا ہے جہاں کرائم ریٹ 0 ہے۔ اب رات کو بھی چلے جائیں 2 بجے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، چھوٹے چھوٹے انہوں نے قانون نافذ کیے، حتیٰ کہ وہاں پر اور بہت ساری برائیاں ہیں، لیکن ایک بھی اگر آپ قانون نافذ کر دیں تو برکتیں آپ جب اللہ نے آپ کو کہا ہے، جو کریٹر ہے اس نے بتایا یہ سزا دینی ہے، تو آپ امپلیمنٹ اس کا حکم مانیں گے تو کیا برکت نہیں ہوگی؟ اب ہونے جا رہا ہے انقلاب اور سپر پاورز کا خاتمہ۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔